बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान खान को अगले इलेक्शन से पहले कब्र में उतारने का प्लान बन चुका है, जिस पर बाकायदा से अमल शुरू हो चुका है। इस हवाले से चौधरी एतजाज एहसन 12 कह चुके हैं कि नवाज शरीफ को गारंटी दी गई है कि इमरान खान को मारा जाएगा। जब तक इमरान खान को ख़त्म नहीं किया जाता तब तक नवाज शरीफ की वापसी मुमकिन नहीं। और साथ में चौधरी एतजाज एहसन का कहना है कि इमरान खान को गोली मार दी जाएगी, और इसी बात का खदशा इमरान खान भी बारहा कर चुके हैं कि उनको मारने का प्लान है और उनको खाने में जहर देकर मार देने का भी मंसूबा है। हाल ही में कंपनी के करीब समझे जाने वाले फैसल वाडा ने बयान दिया है कि इमरान खान दिल की तकलीफ के मरीज हैं। तो आप फैसल वाडा के इस बयान को इमरान खान के लिए जो है फैसल वाडा के दिल की बीमारी के बयान को हल्का ना लें, थोड़ा पीछे जाएं और FIA के डॉक्टर रिजवान की मौत याद करें, आपको सब समझ आ जाएगा। दूसरा नुक्ता ये है कि जब खान को जेल लाया गया, मेडिकल हुआ, तब तो ये नशा भी साबित ना कर सके और सब फिट की रिपोर्ट थी। फिर अडयाला मुंतकली, फिर भी सब ठीक, अब कैसे हो गया? इसी तरह आपको शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस के अहम किरदार मकसूद चपड़ासी की पुरस्रार मौत को भी याद रखना चाहिए। इन हालात में आला अदलिया को नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि इमरान खान मुल्क के मकबूल लीडर, हीरो और साथ में साबिक वजीर आज़म भी हैं। उनकी जान बहुत कीमती है। अगर उनको कुछ हो जाता है तो इससे मुल्क में खाना जंगी का भी खदशा है, क्योंकि इमरान खान अपनी ज़िंदगी के बारे में 12 कह चुके हैं कि उनको मारने का प्लान बनाया गया है। तो इस पूरी सूरत हाल में आला अदलिया को चाहिए कि वो इमरान खान की ज़िंदगी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए अपना किरदार अदा करे। और इस हवाले से बुशरा बीबी ने अदालत में एक बाकायदा दरख्वास्त भी दायर कर दी है, जिसमें इस खदशे का इजहार किया गया है कि इमरान खान को जेल में जहर दिया जा सकता है, जिस पर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक समाअत करेंगे। और यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि जस्टिस आमिर फारूक का इमरान खान के केसेस में किरदार मशकूक है, और तहरीक इंसाफ ने 12 कहा है कि वो केसेस से अलग हो जाएं। तो अब देखते हैं कि वो अब कल इस केस की संगीनी को भांपते हुए केस के हवाले से कोई बड़ा हुक्म जारी करते हैं, या फिर हमेशा की तरह इस केस को भी लटकाया जाएगा। इमरान खान और उनकी बहनों की मुलाकात का अहवाल कुछ यूं है कि खान साहब बेताशा कमज़ोर हो चुके हैं, आंखों के गिर्द हल्के बनना शुरू हो गए हैं। इस दौरान खान साहब ने बहनों की सरों पर हाथ फेरे और सीधे अल्फाज बोले, बस बस रो नहीं, ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, मुझे कुछ नहीं होगा, मेरी कौम मेरे साथ है। खान साहब ने कहा, ये लोग मुझे तकलीफ देकर तोड़ना चाहते हैं, उन्हें लगता है मुझे अंधेरे में रखकर या 6 फुट के सेल में रखकर तोड़ लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा। उन्हें लगता है जब मैं सोने लगता हूं तो सेल के बाहर शोर शराबे से मुझे तकलीफ पहुंचाएंगे, तो मैं उन्हें भी कहता हूं, जिसे तुम लोग तकलीफ समझते हो, इसे मैं अल्लाह का इम्तिहान समझता हूँ। मौत का वक्त तय्युन है, फिर डरना किस लिए? आप तैयारी करें, इंशाल्लाह जीत हक की होगी। आपका कप्तान झुका है और ना कौम को झुकने देगा। इसी तरह इमरान खान को एक ऐसे सेल में रखा गया है जहां ना सूरज दिखता है, ना चांद और ना ही आसमान, नीम तारीकी है, बदबू है, और ना ही किसी शख्स को वहां फटकने की इजाज़त। कैद तन्हाई, मकसद इमरान खान को एहसाबी तौर पर तोड़ना है। अटक में भी सख्ती थी, लेकिन अडयाला में बहुत सख्ती है। हकीकत तो यही है कि इमरान खान को डराया नहीं जा सकता, उनको इस तरह के हरबों से तोड़ा भी नहीं जा सकता।
پوری قوم اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، عمران خان کے ساتھ ڈٹی ہوئی ہے۔ تو یہ پورے حقائق آپ کے سامنے ہیں۔ ایک طرف سابق وزیر اعظم کو جس طرح سے سختیاں، جس طرح کے ظلم، جس طرح کے ہیلے بہانے استعمال کیے جا رہے ہیں، جس طرح ان کو جھکانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، مگر جو عمران خان کے پرانے دوست ہیں، رمیز راجہ ہو یا وسیم اکرم ہو یا ان کے سخت ناقد حفیظ اللہ نیازی صاحب، وہ یہی کہتے ہیں کہ عمران خان ان کو ہمیشہ کی طرح سرپرائز دیں گے۔ وہ کوئی بھی کسی بھی مشکل میں وہ جھک نہیں سکتے، ان کو جھکایا نہیں جا سکتا، ان کو ڈرایا نہیں جا سکتا۔ تو اس پوری صورتحال میں اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری عدلیہ کی ہے۔ ایک طرف قاضی فائدی صاحب آئین کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں، انسانیت کی بات کرتے ہیں، انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، آئین کی بھاشن دیتے ہیں، تو دوسری طرف جس طرح اس ملک میں آئین کو روندا جا رہا ہے، قانون کو توڑا جا رہا ہے، عدالتی فیصلوں کو جس طرح سے ردی کی ٹوکری میں ڈالا جا رہا ہے، اس کا بھی نوٹس لے۔ پھر ملک میں جس طرح لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، لوگوں کو اپنا ایک طرح سے اٹھایا جا رہا ہے، لوگوں کو اپنا لاپتہ کیا جا رہا ہے، اس کا بھی ان کو نوٹس لینا چاہیے۔ عثمان ڈار ہوں، شیخ رشید ہوں، کوئی بھی ہو، جس طرح لوگوں کو اٹھایا گیا ہے، جس طرح لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے۔ پھر عمران ریاض خان صاحب ایک بڑی مثال ہیں، جو سلوک ان کے ساتھ کیا گیا، جس طرح کا رویہ ان کے ساتھ رکھا گیا، 140 دن جس طرح ان کو جس طرح ان کو ایک تشدد کیا گیا، ذہنی دباؤ میں رکھا گیا، جس طرح ان کو ایک کال کوٹھڑی میں ایک اپنا تہہ خانے میں رکھا گیا۔ پھر جو ان کی اس وقت صورتحال ہے، کنڈیشن ہے، صحت ہے، اس حوالے سے بھی اعلیٰ عدلیہ کو نوٹس لینا چاہیے، ان کو عدالت میں بلا کے پوچھنا چاہیے کہ آپ کی اس حالت کا کون ذمہ دار ہے، آخر یہ کس نے کیا۔ تو اس سب کا اعلیٰ عدالت کو نوٹس لینا چاہیے، اور عمران خان صاحب کی زندگی کے حوالے سے بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ عمران خان کو اگر کچھ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس ملک کے حالات کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، پوری قوم اس وقت عمران خان کے لیے بیتاب ہے، صرف قوم نہیں، پوری دنیا، صرف پاکستانی نہیں، کیونکہ عمران خان ایک ہیرو ہیں۔ لوگ ان کو ایک عقیدت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، اور ان کا سماجی ایک اپنا اس میں ان کا بڑا کردار ہے، جو انہوں نے کام کیا ہے، شوکت خانم ہو، نمل یونیورسٹی اور بھی بے شمار حالیہ سیلاب کے دوران جو انہوں نے کام کیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو ایسے لیڈر کو اس طرح جیل میں چھوٹے کمرے میں بند کرنا، شور شرابہ کرنا، قید تنہائی میں رکھنا، ان کو اس حوالے سے عدلیہ کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ کل بڑا اہم کیس ہے، اور ہمیں امید ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ جاری کرے گی، عمران خان صاحب کو تمام سہولیات ملیں گی جس کے وہ حقدار ہیں۔ تو یہ تھی اب تک کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔